हेलो व्यूअर, अस्सलामु अलैकुम। मैं निशात अहमद आपका इस्तकबाल करता हूं आपके अपने चैनल जीएस ऑनलाइन पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बिहार बोर्ड से जो लोग मैट्रिक के एग्ज़ाम देने वाले हैं उसके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट ये वीडियो है दोस्तों। वाहिद, जमा, अल्फाज, अजदाद, मुज़क्कर, मुअन्नस, इस वीडियो में मैं समझाऊंगा। और इस वीडियो के लास्ट में दो शेर को, बहुत ही इम्पोर्टेंट शेर है, उसकी तशरीह को मैंने किया है, इसलिए आप उसको भी ज़रूर देखेंगे। चलिए तो वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। यहाँ से एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, हमेशा एग्ज़ाम में वाहिद, जमा, मुज़क्कर, मुअन्नस पूछा जाता है, इसलिए आप इसको यदि समझ लेंगे तो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा। चलिए, सबसे पहले है वाहिद और जमा। देखिए, वाहिद एक को कहते हैं वाहिद, जमा एक से ज़्यादा को कहते हैं जमा। ठीक है, उस चलते हैं। तो पहला है, नूर की जमा क्या होगी? नूर की जमा होगी अनवार। नूर की जमा अनवार। वाक़िया की जमा क्या होगी? वाक़िया। वाक़िया की जमा होगी वाक़ियात। वाक़िया की जमा वाक़ियात। मुसीबत की जमा क्या होगी? मुसीबत की जमा मसाइब। मुसीबत की जमा मसाइब। उसके बाद है, मिस्कीन की जमा क्या होगी? मिस्कीन की जमा तो मसाकीन। मिस्कीन की जमा मसाकीन। इल्म की जमा क्या होगी? इल्म की जमा तो इल्म की जमा उलूम। इल्म की जमा उलूम। अमल की जमा क्या होगी? अमल। अमल की जमा आमाल। अमल की जमा आमाल। अकीदा की जमा क्या होगी? तो अकीदा की जमा अकाइद। अकीदा की जमा अकाइद। तरीक़ा की जमा क्या होगी? तरीक़ा तो तरीक़ा की जमा तराइक़। तरीक़ा की जमा तराइक़। शायर की जमा क्या होगी? तो शायर की जमा शुअरा। ये कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट था, इसलिए इसको मैंने इसमें बयान कर दिया है। अब आगे है ज़िद, यानी उल्टा, यानी वो लफ्ज़ जिसका उल्टा अजदाद जिसको हम लोग बोलते हैं। आप एग्ज़ाम में जिस तरह मैंने यहाँ पे वीडियो में लिखा है, इसी तरह आप एग्ज़ाम में लिखेंगे तो आपका नंबर अच्छा से अच्छा ज़रूर आएगा। चलिए, तो यहाँ पे आप इस तरह का अगर आ जाए उल्टा लिखने के लिए तो आप शुरू में अल्फाज लिख देंगे और उसके नीचे जो क्वेश्चन में जो पेपर में लिखा हुआ है उसको लिख देंगे ये। और उसके बाद यहाँ पे अजदाद जो आप याद करके गए हैं उसको यहाँ पर लिख देंगे। कुछ इम्पोर्टेंट जो हैं अल्फाज है जो हमेशा पूछे जाते हैं उसको मैंने यहाँ पे लिखा है। ऐसे इससे भी कुछ अलग आ सकता है। चलिए, आला। आला का उल्टा क्या होगा? यानी आला का अजदाद, तो आला का अजदाद होगा अदना। आला का उल्टा अदना। आका का उल्टा, तो आका का उल्टा गुलाम। आका का जिद गुलाम। अमानत। अमानत का जिद होगा खयानत। अमानत का जिद खयानत। इब्तिदा। इब्तिदा का जिद इंतहा। इब्तिदा का जिद इंतहा। अहल का जिद होगा ना अहल। अहल का जिद होगा ना अहल। बहार। बहार का जिद होगा खज़ां। बहार का जिद खज़ां। इंसान। इंसान का जिद होगा हैवान। इंसान का जिद हैवान। रोशनी। रोशनी का जिद तारीकी। रोशनी का जिद तारीकी। दाना। दाना का जिद होगा नादां। दाना का जिद नादां। ये थे मोस्ट इम्पोर्टेंट जिद से रिलेटेड कुछ लफ्ज़, उसको मैंने यहाँ पे बयान कर दिया है। अब आगे है मुअन्नस मुज़क्कर। इसके सिलसिले में दोस्तों एक चीज़ हम लोगों को जान लेना है कि जो भी इसम के आखिर में या हो वो इसम मुअन्नस होता है। क्या होता है? मुअन्नस होता है। और जिस इसम के आखिर में या हो वो इसम मुअन्नस होता है। मगर कुछ ऐसा इसम है जिसके आखिर में या तो होती है मगर वो मुअन्नस नहीं बल्कि वो मुज़क्कर है, यानी वो मुस्तस्ना है। क्या है? मुस्तस्ना है, अपवाद में है, इसलिए उसी लफ्ज़ को दे दिया जाता है। हम लोगों को ये कायदा पढ़ के जाते हैं कि जिस इसम के आखिर में या हो वो मुअन्नस होगा, मगर कुछ अपवाद, कुछ मुस्तस्ना लफ्ज़ है जो मुज़क्कर होता है, उसी को दे दिया जाता है एग्ज़ाम में और हम मुअन्नस लिख कर चले आते हैं, गलती हो जाता है। इसलिए मैंने इसमें अपवाद को लिखा है। आप यहाँ पर देखेंगे इस लाइन में मुअन्नस है और इधर मुज़क्कर इसम है। देखिए, रोटी। रोटी के आखिर में या है, इसलिए ये तो मुअन्नस होगा। लड़की, इसके आखिर में या है, ये मुअन्नस होगा। मगर इसी या पानी,
پانی کے آخر میں یا ہے، یہ مؤنث نہیں بلکہ مذکر ہے، یہ مستثنا ہے، یہ لفظ اس میں جو ہے مستثنا ہے، اس کے آخر میں یا تو ہے مگر یہ مذکر ہے۔ اسی طرح آگے ہے حسرت، حسرت مذکر ہوگا، جس اسم کے آخر میں تا ہو وہ مؤنث ہوتا ہے۔ حسرت، بناوٹ، یہ سب مؤنث ہے۔ کرسی، اس کے آخر میں یا ہے، مؤنث ہے۔ کتاب، یہ بھی مؤنث ہے، کتاب مؤنث ہوگا۔ اور اسی طرح شراب، یہ بھی مؤنث ہے، شراب مؤنث ہے۔ تو یہ تو جان گئے کہ جس اسم کے آخر میں یا ہو وہ مؤنث ہوگا، مگر کچھ اسم جو ہے جو مستثنا ہے، جو اپواد میں ہے، وہ اس کے آخر میں یا ہونے کے باوجود بھی وہ اسم مؤنث نہیں بلکہ مذکر ہے۔ جیسے پانی، موتی، یہ سب مذکر ہے۔ گھی مذکر ہے، ہاتھی مذکر ہے، اور اسی اسم کو دے دیا جاتا ہے ایگزام میں، ہم لوگ مؤنث لکھ کے چلے آتے ہیں، یہ مذکر ہوگا۔ دہی، یہ بھی مذکر ہے۔ یہ دوستوں تھے کچھ امپورٹنٹ اسم جو مذکر اور مؤنث سے ریلیٹڈ تھے۔ امید کرتا ہوں یہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اب آگے چلتے ہیں، دو شعر ہے، ایگزام میں پوچھا جاتا ہے اپنی پسند کے دو اشعار لکھ کر ان کا مطلب بیان کیجئے، یعنی اپنی پسند سے جو بھی آپ کو دو اشعار یاد ہے اس کو لکھ کر اس کا مطلب بیان کرنا، یعنی اس کی تشریح کرنی ہے۔ تو میں نے یہاں پہ دو شعر لکھا ہے۔ دولت درد کو دنیا سے چھپا کر رکھنا، دولت درد کو دنیا سے چھپا کر رکھنا، آنکھ میں بوند نہ ہو دل میں سمندر رکھنا۔ دولت درد کو دنیا سے چھپا کر رکھنا، آنکھ میں بوند نہ ہو دل میں سمندر رکھنا۔ اس شعر کو آپ یاد کر لیں گے اور اس کی تشریح دیکھ لیتے ہیں، دیکھ لیجئے، اور اس کو آپ لکھ دیں گے تو انشاءاللہ آپ کا نمبر اچھا سے اچھا آئے گا۔ چلیے اس کی تشریح کیا ہے؟ جواب میں تشریح ہے، پیش نظر شعر احمد فراز کی زیر نصاب پہلی غزل سے ماخوذ ہے، اور یہ غزل کا مطلع ہے، یہ غزل کا مطلع ہے۔ غزل کا مطلع اس شعر کو کہتے ہیں جو غزل کے شروع میں بیان کیا جاتا ہے، سب سے پہلا شعر ہوتا ہے۔ اس شعر میں شاعر نے توکل، قناعت، اعلیٰ ظرفی اور اعلیٰ اخلاقی قدروں کا درس دیا ہے۔ چنانچہ شاعر یہ کہنا چاہتا ہے کہ انسانی زندگی میں دھوپ چھاؤں، نشیب و فراز اور اونچ نیچ آتے ہی رہتے ہیں، اس لیے درد کا عمومی اظہار نہیں کرنا چاہیے۔ درد ایک قیمتی دولت ہے جس کو چھپا کر رکھنا چاہیے، یہی اعلیٰ ظرفی کا تقاضا ہے۔ آنکھ میں گرچہ اشکوں کا بوند بھی نہیں ہو، لیکن دل کو سمندر کی طرح وسیع رکھنا چاہیے، یعنی معاشی تنگی اور موافقی حالات کے باوجود دل میں تنگی نہیں آنی چاہیے، اور اسے سمندر کی طرح وسیع اور گہرا رکھنا چاہیے۔ ساتھ ہی غموں کے ہجوم کو بھی اعلیٰ ظرفی اور قناعت کا مظاہرہ کرتے ہوئے لوگوں کی نظر سے چھپا کر رکھنا چاہیے، یعنی غم کا اظہار لوگوں کے سامنے نہیں کرنا چاہیے۔ یہ دوستو کچھ بہت ہی امپورٹنٹ یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے۔ یدی آپ اس کو اچھی سے طریقے سے سمجھ لیتے ہیں تو آپ کا لگ بھگ 5 نمبر جو ہے ایگزام میں بالکل اچھی طریقے سے کلیئر ہو جائے گا۔ امید کرتا ہوں دوستو یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہو۔ یدی اچھا لگا ہو تو آپ ہمیں لائک اور شیئر ضرور کریں گے، اور اس ویڈیو کو یدی آپ کو اچھا لگا تو لائک اور شیئر ضرور کریں گے دوستو۔ یدی آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب والے بٹن کو دبا کر سبسکرائب کر دیں، اور بغل میں گھنٹی والے آئیکن کو پریس کر نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں، تاکہ جو بھی ویڈیو میں ڈالوں سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ میں نے بہت سارے ویڈیو میٹرک انٹر کے بنا رکھے ہیں، آپ ہمارے ویڈیو چینل کے پلے لسٹ پر جا کر وہاں آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ شکریہ۔